हाय गाइस, मैं सैयद आदम अली आज खूनी रूह का दूसरा एपिसोड लेके हाजिर हुआ। सुनते हैं खूनी रूह का दूसरा एपिसोड। प्रीवियस एपिसोड में आपने ये बात सुनी थी कि वो दोनों हारून और आमिर दोनों खाने के लिए निकल चुके थे और वो लोग एक होटल पे पहुंच भी गए थे। आज देखते हैं कि उनके साथ क्या वाक़या हुआ। आमिर और हारून दोनों होटल पे पहुंच गए और खाना खाने के बाद वो अपने मंजिल की तरफ यानी घर की तरफ गामज़न हो गए। और फिर दोनों गाड़ी में बैठे और अभी गाड़ी कुछ ही आगे ही गई थी कि उनकी गाड़ी ख़राब हो गई। अरे ये क्या हो गया, अचानक ख़राब कैसे हो गई? अब क्या करना है? आमिर ने कहा। करना क्या है, मैं खुद ही देखता हूँ कि उसे क्या हुआ है। इतना कहकर हारून गाड़ी से नीचे उतरा, गाड़ी को अच्छी तरीक़ा से चेक किया। आमिर अंदर बैठा था और दुआ कर रहा था कि या अल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो जाए। शाम के 7 बज रहे थे। वो मज़ीद परेशान हो गया और फिर हारून से कहा, यार अल्लाह का नाम लो और गाड़ी चलाओ। पर गाड़ी ने नहीं चलना था। चाहे जितनी ही मर्जी कोशिश कर लो, इतनी जल्दी कुछ भी नहीं होने वाला था। अब एक ही हल है, आराम से गाड़ी के अंदर बैठ जाएं, सुबह को चले जाएंगे, उसके अलावा कोई भी चारा नहीं है। हारून ने परेशानी होते हुए कहा, यार तुम गाड़ी चलाने की कोशिश तो करो। ठीक है, गाड़ी कोशिश करके देखता हूँ, आगे हमारी किस्मत। हारून ने इतना कहकर गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश की। जो गाड़ी स्टार्ट हो गई, आमिर खुशी से बोला, मैंने कहा था ना गाड़ी स्टार्ट कर दिखाई। देखा, हो गई ना गाड़ी स्टार्ट। और जब हमने घड़ी पर टाइम देखा तो मेरी पाँव से ज़मीन निकल गई। 9 बज चुके थे, हर तरफ गहरा अंधेरा फैल चुका था। ऐसे में सुकून का आलम था और अंधेरा होने की वजह से हाथ को हाथ दिखाई नहीं दे रहा था। वो कहते हैं ना कि जब मुसीबत आती है तो कौन सा पूछ कर आती है। मैंने अल्लाह का नाम लिया और अपनी मंजिल की तरफ चल दिया। मैंने ये रोड कई बार देखा था। इसके बारे में सुना था कि एक कब्रिस्तान है जो बहुत बड़ा है, जिसके बारे में सुना था कि वो कब्रिस्तान 200 साल पुराना है। और ये भी सुना था वहाँ पर बहुत सी खौफनाक रूहें रहती हैं और जो कोई भी गलती से उस कब्रिस्तान में चला जाता है वो फिर ज़िंदा वापस नहीं आता। वो रूहें इसको मार डालती हैं और मेरा ख्याल ठीक साबित हुआ। कुछ ही देर में वो कब्रिस्तान हमें दिखाई दिया। उसको देखते ही मैं कांप कर रह गया। वो भी डर गया। अब क्या किया जाए? वो घबराए हुए अंदाज में बोला, कुछ नहीं होगा, तुम गाड़ी चलाते जाओ। मैंने उसको तसल्ली देते हुए कहा, हालांकि मैं अंदर से खुद भी डर रहा था, क्योंकि मैं जानता था कि कुछ ना कुछ होने वाला है। गाड़ी का ख़राब होना, हमारा यूँ लेट होना, कुछ ना कुछ गड़बड़ भी है। मैंने देखा कि एकदम तेज़ हवा चलने लगी, जिसे देखकर हारून भी घबरा गया। फिर हारून को आमिर की बात याद आ गई। काश मैं आमिर की बात मान लेता और जिसकी वजह से हम दोनों को जलील ना होना पड़ता। खैर, अब पछतावे से क्या फ़ायदा। वो बड़ों की मिसाल है कि जब चिड़िया चुग गई खेत। आमिर ने हारून से कहा, क्या सोच रहे हो? हारून ने कहा, कुछ नहीं, बस हमारी गाड़ी कब्रिस्तान से निकल जाए। कब्रिस्तान भी इतना बड़ा है कि जहाँ तक देखो खबर ही खबर दिखाई देती है। यहाँ पर काफ़ी पुराने दरख्त थे जिनको देखकर डर लगता था। अगर हमारी जगह कोई और होता तो शायद इस दुनिया से चले ही जाता। गाड़ी एक बार फिर ख़राब हो गई। गाड़ी कब्रिस्तान के ऐन वक्त में ख़राब हुई। अब हम परेशान हो गए। हमारी गाड़ी की लाइट्स जल रही थी और चारों तरफ अंधेरे अंधेरे के सिवा कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने गाड़ी स्टार्ट की
لیکن ناکام ہو گیا۔ پھر ایک دم عامر کی نظر سامنے پڑی، دیکھا تو 2 روئیں ان کی طرف ہی آ رہی تھیں۔ وہ دیکھو، عامر نے ہارون کو کہا، کیا ہے؟ وہ ڈرے ہوئے انداز میں بولا، وہ ادھر دیکھو۔ اس سے بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ شاید روئے ہیں۔ ہاں ایسا ہی ہے، لیکن یہ کس کی ہیں؟ ہمیں ان کو جا کر دیکھنا ہوگا، ہارون نے کہا۔ اس نے ڈرے ہوئے انداز میں کہا، دور سے ہمیں نہیں پتا تھا کہ وہ روئیں کس کی ہیں۔ ہم ان کو دیکھ کر ڈر گئے تھے۔ جب ہم نے ان کو غور سے دیکھا تو وہ ایک لڑکا اور ایک لڑکی کی روح تھی۔ تم ایک کوشش کرو، شاید گاڑی سٹارٹ ہو جائے اور ہم ان روحوں سے چھٹکارا مل جائے۔ کچھ بھی فائدہ نہیں ہے، میں کئی بار کوشش کر چکا ہوں، لیکن یہ سٹارٹ نہیں ہو رہی۔ لگتا تھا ہمیں ان روحوں کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ ان کو آنے دو، پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ یار ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، تم کوشش کرو، ہو سکتا ہے کہ گاڑی اس بار سٹارٹ ہو جائے۔ عامر نے کہا تو وہ ایک بار پھر گاڑی سٹارٹ کرنے لگا اور گاڑی پھر سٹارٹ ہو گئی۔ واو، ہارون خوشی سے بولا، چار جلدی تیزی سے چلاؤ، عامر نے کہا۔ ہم کسی طرح اس بھیانک قبرستان سے نکل جائیں۔ ہارون تیزی سے گاڑی چلانے لگا اور دونوں روئیں ان کے سامنے آ گئی اور گاڑی کو روکنے کی کوشش کرنے لگی۔ یار تم نے گاڑی کو نہیں روکنا چاہیے، کچھ بھی ہو جائے، عامر نے ڈرے ہوئے انداز میں کہا۔ اور ہارون نے ایسا ہی کیا اور گاڑی کو قبرستان سے باہر لائے میں کامیاب ہو گیا۔ گاڑی قبرستان سے باہر نکلی تو ان دونوں کو سکون آ گیا۔ جب ٹائم دیکھا تو رات کا 1 بج رہا تھا۔ اس وقت جو اتنا ٹائم ہوا تھا وہ ہماری اپنی غلطی سے ہوا تھا۔ اب ہم دونوں کو بہت بھوک لگ رہی تھی اور ہم دوبارہ کسی ہوٹل میں گئے۔ وہاں پہ ہم لوگوں نے گاڑی کھڑی کی اور کھانا کھایا، اور اس کے بعد ہم دونوں وہاں سے کھانا کھا کر اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ جب ہارون گھر پہنچا تو اس کی امی نے دروازہ کھولا۔ کہاں تھے تم؟ اتنی رات بہت ہو گئی، تمہاری کوئی خیر خبر ہے؟ ہم سب لوگ تمہاری وجہ سے پریشان تھے۔ امی جان، میں میچ کھیلنے گئے تھے لیکن اتنے لیٹ ہو گئے، مجھے اب نیند آ رہی ہے، میں سونا چاہتا ہوں۔ ہارون اتنا کہہ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ہارون سو گیا۔ صبح اس کی امی نے جگایا، اٹھو بیٹا، کیا آج سارا دن سونے کا ہی ارادہ ہے؟ اماں نے پیار سے پوچھا۔ نہیں امی جان، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، بس زونوں کی نیند آئی ہوئی ہے۔ ہارون نے آنکھیں ملتے ہوئے کہا، جلدی اٹھو، کھانا تیار ہے۔ یہ بات کہہ کر ہارون کی امی کمرے سے باہر چلی گئی۔ ہارون اٹھا اور ہاتھ منہ دھو کر کھانا کھانے چلا گیا۔ پھر کچھ دنوں کے بعد ہارون اور عامر کا میٹرک کا رزلٹ آ گیا۔ عامر کی پہلی پوزیشن آئی تھی اور ہارون کی دوسری پوزیشن تھی۔ آج وہ دونوں بہت خوش تھے۔ خوش کیوں نہ ہوتے، بات ہی خوشی کی تھی۔ وہ دونوں دوست شہر میں تھے اور باتیں کر رہے تھے کہ عامر کہاں؟ ہارون، آپ کے کیا ارادے ہیں؟ ہارون بولا، میں شہر میں جا کر کالج میں داخلہ لوں گا۔ عامر نے کہا، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں، جس کالج میں تم جاؤ گے میں اسی کالج میں داخلہ لوں گا۔ عامر نے کہا کہ میرے گھر والے تو مان گئے، اب ہم کو چاہیے کہ کالج میں دل داخلہ ہو جائے۔ ہارون گھر آ گیا۔